Assalamu alaikum students. Today we are going to study social studies class 5 unit 2 geography of Pakistan, lesson number 5 our country. Today our topic is social services. Social services mean samaji khidmat. It is page number 43. Let's start. The government of Pakistan has to make sure that all its different departments function properly. पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको ये यकीनी बनाना होता है कि उस तमाम अदारे सही तरीके से अपना काम सर अंजाम दे रहे हों. द फेडरल गवर्नमेंट वफाकी हुकूमत एंड द प्रोविजनल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमत आर रिस्पॉन्सिबल फॉर रनिंग स्टेट. वो इस चीज़ की ज़िम्मेदार होती हैं कि वो रियासत को चलाएँ. वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें इस चीज़ की ज़िम्मेदार होती हैं कि वो रियासत को चलाएं. हॉस्पिटल्स को, स्कूलों को एंड कॉलेजेस को. सेविंग स्कीम जिस तरह बैंकों में होती हैं, ठीक है, वो वाली स्कीम है. लाइब्रेरीज़ को एंड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन टू हेल्प और फलाही तंजीमों को. अब वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों का काम है कि वो रियासत को चलाएं. हॉस्पिटलों, अस्पतालों, स्कूलों, कॉलेजेस को और सेविंग स्कीम्स को, लाइब्रेरीज़ को और फलाही तंजीमों को चलाएं. टू हेल्प, मदद करने के लिए. चिल्ड्रन, ऑर्फन्स एंड हैंडीकैप्ड, बच्चों की मदद करने के लिए, यतीमों की और माजूर लोगों की. ठीक है, ये जितनी भी पीछे तंजीमों के नाम बताए गए हैं वो सारे किस लिए चलाने होते हैं? लोग, बच्चों की, यतीमों की और माजूर लोगों की मदद करने के लिए. देयर आर मैनी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस टू इन द कंट्री दैट प्रोवाइड सोशल सर्विसेज. मुल्क में बहुत से प्राइवेट अदारे भी ऐसे हैं जो कि फलाई तंजीमों में या फलाई कामों में हिस्सा लेते हैं. नेक्स्ट टॉपिक इज ओवर प्रॉब्लम, हमारे मसाइल. टू सॉल्व ओवर कंट्रीज प्रॉब्लम, अपने मुल्क के मसाइल को हल करने के लिए we all have to work hard to overcome them. ठीक है, अपने मुल्क के मसाइल को हल करने के लिए और इन पर काबू पाने के लिए हम सबको मिलकर सख्त काम करने की ज़रूरत है. सम ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स आर, जो कुछ बड़े मसाइल हैं वो कौन कौन से हैं? इलिटरेसी, कम तालीम या नाख्वानदगी. अ रैपिड राइज इन द पॉपुलेशन, आबादी में तेज़ी से इजाफा. अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोज़गारी. डिजीज़, बीमारियां. पावर्टी, गुर्बत. एंड करप्शन, और करप्शन. जो हमारे मसाइल हैं उनमें नाख्वानदगी, आबादी में तेज़ी से इजाफा, अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोज़गारी, बीमारियां, गुर्बत और करप्शन शामिल हैं. There are many people in the country who are very poor and have no proper homes or any other facilities. मुल्क में बहुत से लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा गरीब हैं और उनके पास कोई मुनासिब घर या रहने की दूसरी सहूलियात नहीं हैं. They cannot afford to go to hospitals when they fall ill. और जब वो बीमार होते हैं तो उनके पास अस्पताल के अखराजात उठाने की हिम्मत नहीं होती या वो अफोर्ड नहीं कर सकते. Many people in the villages and far off places cannot educate their children. बहुत जो गांव में रहने वाले काफ़ी ज़्यादा लोग या बहुत ज़्यादा लोग या दूर दराज के इलाकों में रहने वाले जो लोग हैं वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते या उनको तालीम नहीं दे सकते. A lot of people also have no regular job. और बहुत से लोगों की कोई मुनासिब जॉब भी नहीं है, काम भी नहीं है. And this adds to the poverty in the country, और ये मुल्क की गुर्बत में इजाफा करते हैं. Another major problem that Pakistan faces is over energy crisis. एक और जो बड़ा मसला जो पाकिस्तान में मौजूद है वो है एनर्जी का, मतलब बिजली का भी हो सकता है. ओवर पॉपुलेशन इज़ ग्रोइंग, हमारी आबादी बढ़ती जा रही है. एंड वी स्ट्रगल टू प्रोड्यूस इनफ एनर्जी टू सप्लाई द नीड्स ऑफ ऑल दिस पीपल इन द मॉडर्न एज. हमारी आबादी बढ़ती जा रही है और हम कोशिश करते हैं कि इस जदीद दौर में तमाम लोगों की जो एनर्जी की ज़रूरियात हैं उसको पूरा किया जा सके.
These ongoing problems are being tackled in different ways. اور ان تمام مسائل کو یا ان بڑھتی ہوئی مسائل کو مختلف طریقوں سے نپٹایا جاتا ہے. You will learn more about this in the lessons in this unit. آپ اس یونٹ کے دوسرے لیسن میں اس چیز کے بارے میں پڑھیں گے، مطلب کہ وہ کون سے طریقے ہیں جن سے ان مسائل کو نپٹایا جاتا ہے. In recent years، موجودہ سالوں میں، پاکستان has been faced with the very serious problem of terrorism. موجودہ سالوں میں پاکستان کو ایک بہت ہی سنجیدہ مسائل جیسا کہ دہشت گردی یا ٹیررزم کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے. ٹیررزم مینس ٹو کاز فیئر اور ٹیرر ان سمون. دہشت گردی کا مطلب ہے کہ خوف یا دہشت کسی کے اندر پیدا کرنا. ٹیررسٹس آر ناٹ سپورٹڈ بائی اینی ریلیجن ان دا ورلڈ. جو دہشت گرد ہیں وہ پوری دنیا میں کوئی بھی مذہب پوری دنیا میں ان کو سپورٹ نہیں کرتا، ٹھیک ہے، ان کی حمایت نہیں کرتا جو دہشت گرد ہوتے ہیں. اینڈ ہیو دیئر اون موٹیوز، اور ان کے اپنے ہی محرکات ہوتے ہیں. جو دہشت گرد ہوتے ہیں ان کو دنیا کا کوئی بھی مذہب سپورٹ نہیں کرتا، بلکہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں ان کے اپنے ہی محرکات ہوتے ہیں. دے یوز وائلنس ٹو ٹارگٹ اسپیسیفک گروپ آف پیپل آر دا گورنمنٹ آف اے کنٹری. وہ مخصوص قسم کے لوگ یا کسی بھی ملک کی گورنمنٹ کو نشانہ بناتے ہیں تشدد کا، ٹھیک ہے. اینڈ میک ان لافل ڈیمانڈس فار تھنگس دے وانٹ، اور وہ چیزیں جو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے غیر قانونی مطالبات کرتے ہیں. سچ ایز آرمس، جیسا کہ فوجیں، ویپنس، ہتھیار اور منی یا رقم، یہ ان چیزوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. دے تھریٹن، وہ خوف زدہ کرتے ہیں، یہ دھمکی دیتے ہیں. ٹو ہارم اور ایکچولی کاز ہارم ٹو انوسینٹ پیپل اف دیئر ڈیمانڈس آر ناٹ میٹ، اور اگر ان کی مطالبات کو پورا نہ کیا جائے تو وہ معصوم لوگوں کو نقصان پہنچانے کی دھمکی دیتے ہیں یا حقیقت میں ان کو نقصان پہنچاتے ہیں. پاکستان از ڈیپلی انوالوڈ ان فائٹنگ ٹیررزم، اور پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف لڑنے میں بہت زیادہ انوالو ہے. مطلب کہ وہ اس کے دہشت گردی کے خلاف جو پاکستان کی حکومت ہے اور جو اس کی فوج ہے وہ بہت زیادہ کام کر رہی ہے دہشت گردوں کے خلاف. اینڈ اٹ از اے وار لائک سچویشن اگینسٹ دا ٹیررسٹ آرگنائزیشن، اور جو دہشت گردوں کی تنظیمیں ہیں ان کے خلاف ایک جنگ کی صورتحال ہے. اٹ ہیز میڈ پروگریس ان ڈسرپٹنگ ٹیررزم، اور جس کی وجہ سے دہشت گردی کو ختم کرنے میں بہت زیادہ پروگریس ہوئی ہے یا اس میں آگے بڑھا ہے اس چیز میں کہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے. دیر بائی میکنگ دا کنٹری اے مچ سیور پلیس، اور اس سے ملک کو زیادہ محفوظ بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے. اب جو پاکستان کی حکومت اور اس کی فوجیں دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہی ہیں، اس کی وجہ سے انہوں نے کافی حد تک دہشت گردی پہ قابو پا لیا اور ملک کو زیادہ حد تک محفوظ بنا لیا، ٹھیک ہے. آج کے لیے ہمارا سبق یہاں تک ہی ہوگا. اللہ حافظ.